रात की स्याही गहरी हो चुकी थी। चांद बादलों के पीछे छुपने और निकलने का खेल खेल रहा था। जंगल के दरमियान एक पुरानी वीरान हवेली खड़ी थी, जिसके दरो दीवार पर वक्त ने अपने नकूश छोड़ दिए थे। सर्दियों की यख बस्ता हवा में हवेली के दरवाजे की चरचराहट सुनाई दे रही थी। साजिद एक मुहिमजो नौजवान था, जिसे महमात का शौक था। वो पुरानी दास्तानों, खोए हुए खजानों और पुरअसरार जगहों का दीवाना था। जब इसे राज की वादी के बारे में मालूम हुआ तो वो खुद को रोक न सका। ये कहानी के मुताबिक सदियों से पोशीदा वादी एक पुरानी कहानी के मुताबिक सदियों से पोशीदा खजाने का घर थी, लेकिन जो भी वहाँ गया वापस ना आया। साजिद ने अपने दोस्त हसन को साथ लिया और दोनों रात के अंधेरे में वादी की तरफ रवाना हो गए। रास्ता पुरखतर और सुनसान था। कहीं उल्लू बोल रहे थे तो कहीं झींगरों की आवाज़ सुनाई दे रही थी। जैसे ही वो वादी के करीब पहुंचे, हवा में अजीब सी सरगोशियां गूंजने लगीं। हसन ने घबराकर कहा, साजिद, मुझे अच्छा महसूस नहीं हो रहा, शायद हमें वापस चले जाना चाहिए। मगर साजिद ज़िद्दी था। इसने हसन को तसल्ली दी और दोनों ने आगे बढ़ने का फैसला किया। अचानक सामने एक बूढ़ा शख्स नमूदार हुआ। इसकी आंखों में एक अजीब सी चमक थी। वो बोला, ये वादी खतरनाक है। यहाँ बहुत लोग आए मगर कोई लौटा नहीं। अगर तुम जाना चाहते हो तो सुनो, जब तुम हवेली के अंदर जाओगे तो किसी भी कीमत पर पीछे मुड़कर मत देखना। साजिद और हसन ने बूढ़े की बात को सरसरी लिया और आगे बढ़ गए। जैसे ही वो हवेली के दरवाजे से दाखिल हुए, अचानक एक ज़ोरदार आवाज़ सुनाई दी, जैसे किसी ने दीवार पर ज़ोर से हाथ मारा हो। हसन ने बेसाख्ता पीछे मुड़कर देखा। अगले ही लम्हे वो चीख मारकर ज़मीन पर गिर गया। इसका जिस्म कांप रहा था, आंखें खौफ से फैली हुई थी। साजिद ने इसे संभालने की कोशिश की, मगर हसन की आंखें खाली हो चुकी थीं, जैसे वो कुछ ऐसा देख चुका हो जो इंसानी अकल से बाहर हो। साजिद ने खौफ को झटककर आगे बढ़ने का फैसला किया। जैसे ही वो हवेली के मरकज़ी कमरे में पहुंचा, इसने देखा कि वहां एक पुराना संदूक पड़ा है। इसने लरसते हाथों से इसे खोला तो अंदर सोने और हीरे जवाहरात से भरा हुआ था। लेकिन जैसे ही इसने खजाने को छुआ, पूरा कमरा हिलने लगा। दीवारों पर अजीब नकूश नमूदार होने लगे और माहौल भारी होने लगा। साजिद के दिल की धड़कन तेज़ हो गई। अचानक एक सरगोशी इसके कानों में गूंजी, तुमने खजाने को छुआ, अब तुम कभी यहाँ से बाहर नहीं जा सकोगे। साजिद ने पीछे मुड़कर हसन को देखना चाहा, मगर इसे बूढ़े शख्स की बात याद आ गई। पीछे मुड़कर मत देखना। इसने अपनी आंखें बंद की और दुआ पढ़ते हुए दरवाजे की तरफ दौड़ पड़ा। कमरे की दीवारें गिरने लगीं, छत से धूल गिरने लगी और हवेली की बुनियादें लरजने लगीं। जैसे ही वो दरवाजे से बाहर निकला, सब कुछ खामोश हो गया। हसन अब भी ज़मीन पर पड़ा था, मगर वो होश में आ चुका था। साजिद ने इसे सहारा देकर उठाया और दोनों लड़खड़ाते कदमों से वहाँ से निकल पड़े। जब वो जंगल के किनारे पहुँचे तो साजिद ने खजाने की तरफ देखा, मगर हैरत अंगेज़ तौर पर इसके हाथ खाली थे। वो समझ चुका था कि ये कोई आम खजाना नहीं था, बल्कि एक लानत थी जिसने कई लोगों को अपना शिकार बना लिया था। साजिद और हसन ने हमेशा के लिए इस वादी को छोड़ने का फैसला किया। साजिद और हसन ने इस रात के बाद कभी भी किसी पुरअसरार मुहिम का सोचा तक नहीं। वो दोनों जानते थे कि राज की वादी का खजाना महज एक सुनहरी जाल था, जो लालची लोगों को हमेशा के लिए कैद कर लेता था। मगर साजिद के दिल में अब भी एक सवाल था, आखिर वो खजाना था क्या और वो बूढ़ा कौन था? कुछ दिनों बाद साजिद एक पुरानी लाइब्रेरी में गया, जहाँ कदीम दास्तानों और तारीखी वाक़यात की किताबें मौजूद थीं। वो कई घंटे मुख्तलिफ़ किताबें खंगालता रहा, यहाँ तक कि इसे एक पुरानी जर्द पड़ी हुई किताब मिली, जिसका उन्वान था एक खोया हुआ राज। किताब में दर्ज था कि सदियों पहले एक बादशाह हकीमुल मीर ने एक ऐसा ख़जाना हासिल किया था जो जादुई ताकतों का हामिल था।
یہ خزانہ اصل میں ایک قدیم جادوگر زافرون کی ملکیت تھا، جس نے اسے اپنی طاقتوں سے محفوظ کر رکھا تھا۔ مگر جب بادشاہ نے خزانے پر قبضہ کرنے کی کوشش کی تو جادوگر نے بد دعا دے دی۔ جو بھی اس خزانے کو چھوئے گا وہ اس وادی کا حصہ بن جائے گا۔ ساجد نے جیسے جیسے کتاب پڑھی، اس کے جسم میں سردی کی لہر دوڑنے لگی۔ کیا میں اور حسن بھی اس لعنت کا شکار ہو چکے ہیں؟ اگلی رات ساجد سو رہا تھا کہ اچانک دروازے پر دستک ہوئی۔ اس نے چونک کر آنکھیں کھولی تو وقت دیکھا تو رات کے 3 بج رہے تھے۔ اس وقت کون ہو سکتا ہے؟ اس نے دروازہ کھولا مگر باہر کوئی نہیں تھا۔ مگر جیسے ہی وہ پلٹنے لگا ایک سرگوشی سنائی دی، تم نے خزانے کو چھو لیا تھا، اب تم واپس آؤ گے۔ ساجد کا خون خشک ہو گیا۔ وہ تیزی سے دروازہ بند کر کے بستر پر بیٹھ گیا۔ مگر اسی لمحے کھڑکی کے شیشے پر کسی نے انگلیاں پھیریں۔ وہ لرزتے قدموں سے کھڑکی کے قریب پہنچا مگر باہر کچھ نظر نہ آیا۔ اچانک آئینے میں اس نے کچھ دیکھا، وہی بوڑھا شخص جو وادی کے دروازے پر ملا تھا۔ واپس آ جاؤ ورنہ تمہاری روح کبھی سکون نہیں پائے گی۔ اگلی صبح ساجد فوراً حسن کے گھر پہنچا، مگر جو کچھ اس نے وہاں دیکھا اس نے اسے ساخت کر دیا۔ حسن کا جسم بستر پر بے جان پڑا تھا اور اس کی آنکھیں خوف سے باہر نکلی ہوئی تھیں۔ اس کے ہاتھوں میں ایک پرانا سکہ تھا، وہی سکہ جو خزانے کے صندوق میں تھا۔ ساجد کو احساس ہو چکا تھا کہ حسن نے خزانے کا کوئی ایک ٹکڑا چرا لیا تھا اور اسی لیے وہ لعنت کا شکار ہو گیا۔ ساجد جانتا تھا کہ اگر وہ کچھ نہ کرتا تو وہ بھی جلد حسن کی طرح انجام کو پہنچے گا۔ اس نے فیصلہ کیا کہ وہ واپس راز کی وادی جائے گا اور اس لعنت کو ختم کرے گا۔ وہ ایک بار پھر رات کے اندھیرے میں جنگل کے راستے پر چلنے لگا۔ وادی کے دروازے پر پہنچا تو بوڑھا شخص پھر نمودار ہوا۔ تم واپس کیوں آئے ہو؟ میں اس لعنت کو ختم کرنا چاہتا ہوں، ساجد نے جواب دیا۔ بوڑھے نے گہری سانس لی اور کہا، اگر تم واقعی اس لعنت سے چھٹکارا چاہتے ہو تو خزانے کو اس کی اصل جگہ واپس رکھو اور جو ہوگا اس کے لیے تیار رہو۔ ساجد جیسے ہی حویلی میں داخل ہوا سب کچھ دھندلا ہونے لگا۔ ماحول میں سرگوشیاں گونجنے لگیں اور دیواروں پر وہی نقوش دوبارہ ابھرنے لگے۔ اس نے جلدی سے حسن کے ہاتھ میں ملا جادوئی سکہ نکالا اور اسے صندوق میں ڈال دیا۔ اچانک ایک زوردار دھماکہ ہوا اور ایک سایہ نمودار ہوا۔ زافرون، تم نے میرے خزانے کو واپس کر دیا، مگر تمہیں یہاں سے زندہ جانے کی اجازت نہیں۔ ساجد جانتا تھا کہ اگر وہ اب ہار گیا تو ہمیشہ کے لیے اس وادی میں قید ہو جائے گا۔ اس نے ہمت جمع کی اور وہی الفاظ دہرائے جو کتاب میں لکھے تھے، زافرون، تجھے واپس جانا ہوگا، تجھے ہمیشہ کے لیے دفن ہونا ہوگا۔ زافرون چیخنے لگا اور آہستہ آہستہ اس کا جسم دھند میں بدلنے لگا۔ اچانک پوری حویلی لرزنے لگی اور ساجد نے آخری بار دروازے کی طرف دوڑ لگائی۔ جیسے ہی وہ باہر نکلا حویلی زمین میں دھنس گئی اور اس کے ساتھ ہی وادی بھی دھند میں لپٹ گئی۔ ساجد نے آخری بار پیچھے دیکھا مگر اب وہاں کچھ نہیں تھا۔ وہ جانتا تھا کہ اس نے لعنت کو ختم کر دیا ہے، مگر حسن واپس نہیں آ سکتا تھا۔ اس دن کے بعد راز کی وادی ہمیشہ کے لیے غائب ہو گئی، مگر جو بھی رات کے اندھیرے میں جنگل کے قریب جاتا وہ سرگوشیاں سن سکتا تھا۔ پیچھے مڑ کر مت دیکھنا۔ پیارے دوستو، اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہے تو چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں۔